बेशरम, हाथ लगाया तो। वो हमेशा मेरे साथ ऐसे ही करती है। मेरे जहेज का सामान रख लिया, मेरे कपड़े रख लिए, सारे पैसे रख लिए और अब मेरा जेवर तक रख लिया अपने पास। सब कुछ ठीक है, लेकिन मेरे माँ बाप को क्यों बुरा भला कह रही? मैं नहीं बर्दाश्त कर सकती। प्लीज प्लीज ये छोड़ दो, हम बैठकर बात करते हैं प्लीज। हम बैठकर बात नहीं कर सकते क्योंकि मैं इस घर में नहीं रहना चाहती। मैं पहले ही बहुत रिश्ते खो चुका हूँ और रिश्ते नहीं खो सकता। मैं जानिए उनके रिश्ते खोना कितना अजियतनाक होता। वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स नौशरवान अपने सर्वेंट से कहेगा कि तुम जाओ और दुआ को मेरे पैगाम पहुँचा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि नौशरवान वो दुआ तो मेरी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती और वो मुझसे बात नहीं करना चाहती। व्यूअर्स आप देखेंगे कि नौशरवान कहेगा कि मैं खुद जाऊंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब नौशरवान जाएगा और दुआ से मिलने के लिए पैगाम भेजेगा तो दुआ बाहर निकलेगी और देखेगी कि एक बहुत खूबसूरत और एक अमीर तरीन शख्स उसके सामने खड़ा होता है और वो अपना तारुफ करके उसको बोलेगा कि दुआ मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ जवाब में कहेगी कि मैं कभी भी इस तरह की बातों में नहीं आने वाली और मैं इस तरह के ताल्लुकात नहीं बनाना चाहती। व्यूअर्स क्योंकि ऑलरेडी इसके साथ फराज ने धोखा किया है और फराज का धोखा इसके सामने ही है। वो सोचेगी कि फराज ने भी मुझे धोखा ही दे दिया, इस तरह ये सब मर्द एक जैसे हैं और मुझे सभी धोखा दे देंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब ये बात इनकार करेगी दुआ तो नौशरवान उसे निकाह का कहेगा कि मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। ये सुनकर व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा सोच में पड़ जाएगी कि फराज ने तो कभी भी इस तरह के डायरेक्टली मुझसे ऐसी बात नहीं की थी और ये मुझसे डायरेक्टली निकाह का कह रहा है। लेकिन फिर भी व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा डर रही है, दुआ डर रही है और सोचती है कि अगर मैंने इसको इकरार किया तो ये भी मुझे धोखा ही देगा। तो व्यूअर्स वो नौशरवान को कहेगा कम नहीं, मैं नहीं कर सकती क्योंकि मेरा ये फैसला मेरा बाप करेगा और मैंने अपने बाप को बहुत ज़्यादा दुख भी पहुंचाया है। ये नौशरवान को इनकार करके इसके सामने से जाएगी। तो व्यूअर्स आप ही बताएं क्या नौशरवान और दुआ की शादी हो सकती है? आप चाहते हैं कि हो जाए? अपना राय इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स नौशरवान अपने सर्वेंट से कहेगा कि तुम जाओ और दुआ को मेरे पैगाम पहुँचा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि नौशरवान वो दुआ तो मेरी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती और वो मुझसे बात नहीं करना चाहती। व्यूअर्स आप देखेंगे कि नौशरवान कहेगा कि मैं खुद जाऊंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब नौशरवान जाएगा और दुआ से मिलने के लिए पैगाम भेजेगा तो दुआ बाहर निकलेगी और देखेगी कि एक बहुत खूबसूरत और एक अमीर तरीन शख्स उसके सामने खड़ा होता है और वो अपना तारुफ करके उसको बोलेगा कि दुआ मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ जवाब में कहेगी कि मैं कभी भी इस तरह की बातों में नहीं आने वाली और मैं इस तरह के ताल्लुकात नहीं बनाना चाहती। व्यूअर्स क्योंकि ऑलरेडी इसके साथ फराज ने धोखा किया है और फराज का धोखा इसके सामने ही है। वो सोचेगी कि फराज ने भी मुझे धोखा ही दे दिया, इस तरह ये सब मर्द एक जैसे हैं और मुझे सभी धोखा दे देंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब ये बात इनकार करेगी दुआ तो नौशरवान उसे निकाह का कहेगा कि मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। ये सुनकर व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा
सोच में पड़ जाएगी कि फराज ने तो कभी भी इस तरह के डायरेक्टली मुझसे ऐसी बात नहीं की थी और ये मुझसे डायरेक्टली निकाह का कह रहा है, लेकिन फिर भी व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा डर रही है, दुआ डर रही है और सोचती है कि अगर मैंने इसको इकरार किया तो ये भी मुझे धोखा ही देगा। तो व्यूअर्स वो नौशरवान को कहेगा कम नहीं, मैं नहीं कर सकती, क्योंकि मेरा ये फ़ैसला मेरा बाप करेगा और मैंने अपने बाप को बहुत ज़्यादा दुख भी पहुंचाया है। ये नौशरवान को इनकार करके इसके सामने से जाएगी। तो व्यूअर्स आप ही बताएं, क्या नौशरवान और दुआ की शादी हो सकती है? आप चाहते हैं कि हो जाए? अपना राय इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़ व्यूअर्स। ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स नौशरवान अपने सर्वेंट से कहेगा कि तुम जाओ और दुआ को मेरे पैगाम पहुंचा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि नौशरवान वो दुआ तो मेरी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती और वो मुझसे बात नहीं करना चाहती। व्यूअर्स आप देखेंगे कि नौशरवान कहेगा कि मैं खुद जाऊंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब नौशरवान जाएगा और दुआ से मिलने के लिए पैगाम भेजेगा तो दुआ बाहर निकलेगी और देखेगी कि एक बहुत खूबसूरत और एक अमीर तरीन शख्स उसके सामने खड़ा होता है और वो अपना तारुफ करके उसको बोलेगा कि दुआ मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ जवाब में कहेगी कि मैं कभी भी इस तरह की बातों में नहीं आने वाली और मैं इस तरह के ताल्लुकात नहीं बनाना चाहती। व्यूअर्स क्योंकि ऑलरेडी इसके साथ फराज ने धोखा किया है और फराज का धोखा इसके सामने ये वो सोचेगी कि फराज ने भी मुझे धोखा ही दे दिया। इस तरह ये सब मर्द एक जैसे हैं और मुझे सभी धोखा दे देंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब ये बात इनकार करेगी दुआ तो नौशरवान उसे निकाह का कहेगा कि मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। ये सुनकर व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा सोच में पड़ जाएगी कि फराज ने तो कभी भी इस तरह के डायरेक्टली मुझसे ऐसी बात नहीं की थी और ये मुझसे डायरेक्टली निकाह का कह रहा है, लेकिन फिर भी व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा डर रही है, दुआ डर रही है और सोचती है कि अगर मैंने इसको इकरार किया तो ये भी मुझे धोखा ही देगा। तो व्यूअर्स वो नौशरवान को कहेगा कम नहीं, मैं नहीं कर सकती, क्योंकि मेरा ये फ़ैसला मेरा बाप करेगा और मैंने अपने बाप को बहुत ज़्यादा दुख भी पहुंचाया है। ये नौशरवान को इनकार करके इसके सामने से जाएगी। तो व्यूअर्स आप ही बताएं, क्या नौशरवान और दुआ की शादी हो सकती है? आप चाहते हैं कि हो जाए? अपना राय इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़ व्यूअर्स। ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स नौशरवान अपने सर्वेंट से कहेगा कि तुम जाओ और दुआ को मेरे पैगाम पहुंचा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि नौशरवान वो दुआ तो मेरी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती और वो मुझसे बात नहीं करना चाहती। व्यूअर्स आप देखेंगे कि नौशरवान कहेगा कि मैं खुद जाऊंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब नौशरवान जाएगा और दुआ से मिलने के लिए पैगाम भेजेगा तो दुआ बाहर निकलेगी और देखेगी कि एक बहुत खूबसूरत और एक अमीर तरीन शख्स उसके सामने खड़ा होता है और वो अपना तारुफ करके उसको बोलेगा कि दुआ मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ जवाब में कहेगी कि मैं कभी भी इस तरह की बातों में नहीं आने वाली और मैं इस तरह के ताल्लुकात नहीं बनाना चाहती। व्यूअर्स क्योंकि ऑलरेडी इसके साथ फराज ने धोखा किया है और फराज का धोखा इसके सामने ये वो सोचेगी कि फराज ने भी मुझे धोखा ही दे दिया। इस तरह ये सब मर्द एक जैसे हैं और मुझे सभी धोखा दे देंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब ये बात इनकार करेगी दुआ तो नौशरवान उसे निकाह का कहेगा कि मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। ये सुनकर व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा सोच में पड़ जाएगी कि फराज ने तो कभी भी इस तरह के डायरेक्टली मुझसे ऐसी बात नहीं की थी और ये मुझसे डायरेक्टली निकाह का कह रहा है, लेकिन फिर भी व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा डर रही है, दुआ डर रही है और सोचती है कि अगर मैंने इसको इकरार किया तो ये भी मुझे धोखा ही देगा। तो व्यूअर्स वो नौशरवान को कहेगा कम नहीं, मैं नहीं कर सकती, क्योंकि मेरा ये फ़ैसला मेरा बाप करेगा और मैंने अपने बाप को बहुत ज़्यादा दुख भी पहुंचाया है। ये नौशरवान को इनकार करके इसके सामने से जाएगी।
تو یورز آپ ہی بتائیں کیا نوشیروان اور دعا کی شادی ہو سکتی ہے؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہو جائے؟ اپنا رائے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب پر سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز نوشیروان اپنے سرونٹ سے کہے گا کہ تم جا اور دعا کو میرے پیغام پہنچا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ نوشیروان وہ دعا تو میری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتی اور وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نوشیروان کہے گا کہ میں خود جاؤں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب نوشیروان جائے گا اور دعا سے ملنے کے لیے پیغام بھیجے گا تو دعا باہر نکلے گی اور دیکھے گی کہ ایک بہت خوبصورت اور ایک امیر ترین شخص اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور وہ اپنا تعارف کر کے اس کو بولے گا کہ دعا میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا جواب میں کہے گی کہ میں کبھی بھی اس طرح کی باتوں میں نہیں آنے والی اور میں اس طرح کے تعلقات نہیں بنانا چاہتی۔ ویورز کیونکہ آلریڈی اس کے ساتھ پراز نے دھوکہ کیا ہے اور پراز کا دھوکہ اس کے سامنے ہی ہے، وہ سوچے گی کہ پراز نے بھی مجھے دھوکہ ہی دے دیا، اس طرح یہ سب مرد ایک جیسے ہیں اور مجھے سبھی دھوکہ دے دیں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب یہ بات انکار کرے گی دعا تو نوشیروان اسے نکاح کا کہے گا کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر ویورز وہ بہت زیادہ سوچ میں پڑ جائے گی کہ پراز نے تو کبھی بھی اس طرح کے ڈائریکٹلی مجھ سے ایسی بات نہیں کی تھی اور یہ مجھ سے ڈائریکٹلی نکاح کا کہہ رہا ہے، لیکن پھر بھی ویورز وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہے، دعا ڈر رہی ہے اور سوچتی ہے کہ اگر میں نے اس کو اقرار کیا تو یہ بھی مجھے دھوکہ ہی دے گا۔ تو ویورز وہ نوشیروان کو کہے گا کم نہیں، میں نہیں کر سکتی کیونکہ میرا یہ فیصلہ میرا باپ کرے گا اور میں نے اپنے باپ کو بہت زیادہ دکھ بھی پہنچا ہے۔ یہ نوشیروان کو انکار کر کے اس کے سامنے سے جائے گی۔ تو ویورز آپ ہی بتائیں کیا نوشیروان اور دعا کی شادی ہو سکتی ہے؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہو جائے؟ اپنا رائے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب پر سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز نوشیروان اپنے سرونٹ سے کہے گا کہ تم جا اور دعا کو میرے پیغام پہنچا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ نوشیروان وہ دعا تو میری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتی اور وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نوشیروان کہے گا کہ میں خود جاؤں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب نوشیروان جائے گا اور دعا سے ملنے کے لیے پیغام بھیجے گا تو دعا باہر نکلے گی اور دیکھے گی کہ ایک بہت خوبصورت اور ایک امیر ترین شخص اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور وہ اپنا تعارف کر کے اس کو بولے گا کہ دعا میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا جواب میں کہے گی کہ میں کبھی بھی اس طرح کی باتوں میں نہیں آنے والی اور میں اس طرح کے تعلقات نہیں بنانا چاہتی۔ ویورز کیونکہ آلریڈی اس کے ساتھ پراز نے دھوکہ کیا ہے اور پراز کا دھوکہ اس کے سامنے ہی ہے، وہ سوچے گی کہ پراز نے بھی مجھے دھوکہ ہی دے دیا، اس طرح یہ سب مرد ایک جیسے ہیں اور مجھے سبھی دھوکہ دے دیں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب یہ بات انکار کرے گی دعا تو نوشیروان اسے نکاح کا کہے گا کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر ویورز وہ بہت زیادہ سوچ میں پڑ جائے گی کہ پراز نے تو کبھی بھی اس طرح کے ڈائریکٹلی مجھ سے ایسی بات نہیں کی تھی اور یہ مجھ سے ڈائریکٹلی نکاح کا کہہ رہا ہے، لیکن پھر بھی ویورز وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہے، دعا ڈر رہی ہے اور سوچتی ہے کہ اگر میں نے اس کو اقرار کیا تو یہ بھی مجھے دھوکہ ہی دے گا۔ تو ویورز وہ نوشیروان کو کہے گا کم نہیں، میں نہیں کر سکتی کیونکہ میرا یہ فیصلہ میرا باپ کرے گا اور میں نے اپنے باپ کو بہت زیادہ دکھ بھی پہنچا ہے۔ یہ نوشیروان کو انکار کر کے اس کے سامنے سے جائے گی۔ تو ویورز آپ ہی بتائیں کیا نوشیروان اور دعا کی شادی ہو سکتی ہے؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہو جائے؟ اپنا رائے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب پر سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز نوشیروان اپنے سرونٹ سے کہے گا کہ تم جا اور دعا کو میرے پیغام پہنچا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ نوشیروان وہ دعا تو میری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتی اور وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتی۔
व्यूअर्स आप देखेंगे कि नौशरवान कहेगा कि मैं खुद जाऊंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब नौशरवान जाएगा और दुआ से मिलने के लिए पैगाम भेजेगा तो दुआ बाहर निकलेगी और देखेगी कि एक बहुत खूबसूरत और एक अमीर तरीन शख्स उसके सामने खड़ा होता है और वो अपना तारुफ करके उसको बोलेगा कि दुआ मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ जवाब में कहेगी कि मैं कभी भी इस तरह की बातों में नहीं आने वाली और मैं इस तरह के ताल्लुकात नहीं बनाना चाहती। व्यूअर्स क्योंकि ऑलरेडी इसके साथ फराज ने धोखा किया है और फराज का धोखा इसके सामने ही है। वो सोचेगी कि फराज ने भी मुझे धोखा ही दे दिया, इस तरह ये सब मर्द एक जैसे हैं और मुझे सभी धोखा दे देंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब ये बात इनकार करेगी दुआ तो नौशरवान उसे निकाह का कहेगा कि मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। ये सुनकर व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा सोच में पड़ जाएगी कि फराज ने तो कभी भी इस तरह के डायरेक्टली मुझसे ऐसी बात नहीं की थी और ये मुझसे डायरेक्टली निकाह का कह रहा है। लेकिन फिर भी व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा डर रही है, दुआ डर रही है और सोचती है कि अगर मैंने इसको इकरार किया तो ये भी मुझे धोखा ही देगा। तो व्यूअर्स वो नौशरवान को कहेगा कम नहीं, मैं नहीं कर सकती क्योंकि मेरा ये फैसला मेरा बाप करेगा और मैंने अपने बाप को बहुत ज़्यादा दुख भी पहुंचाया है। ये नौशरवान को इनकार करके इसके सामने से जाएगी। तो व्यूअर्स आप ही बताएं क्या नौशरवान और दुआ की शादी हो सकती है? आप चाहते हैं कि हो जाए? अपना राय इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़ व्यूअर्स। ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स नौशरवान अपने सर्वेंट से कहेगा कि तुम जाओ और दुआ को मेरे पैगाम पहुंचाओ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि नौशरवान वो दुआ तो मेरी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती और वो मुझसे बात नहीं करना चाहती। व्यूअर्स आप देखेंगे कि नौशरवान कहेगा कि मैं खुद जाऊंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब नौशरवान जाएगा और दुआ से मिलने के लिए पैगाम भेजेगा तो दुआ बाहर निकलेगी और देखेगी कि एक बहुत खूबसूरत और एक अमीर तरीन शख्स उसके सामने खड़ा होता है और वो अपना तारुफ करके उसको बोलेगा कि दुआ मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ जवाब में कहेगी कि मैं कभी भी इस तरह की बातों में नहीं आने वाली और मैं इस तरह के ताल्लुकात नहीं बनाना चाहती। व्यूअर्स क्योंकि ऑलरेडी इसके साथ फराज ने धोखा किया है और फराज का धोखा इसके सामने ही है। वो सोचेगी कि फराज ने भी मुझे धोखा ही दे दिया, इस तरह ये सब मर्द एक जैसे हैं और मुझे सभी धोखा दे देंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब ये बात इनकार करेगी दुआ तो नौशरवान उसे निकाह का कहेगा कि मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। ये सुनकर व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा सोच में पड़ जाएगी कि फराज ने तो कभी भी इस तरह के डायरेक्टली मुझसे ऐसी बात नहीं की थी और ये मुझसे डायरेक्टली निकाह का कह रहा है। लेकिन फिर भी व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा डर रही है, दुआ डर रही है और सोचती है कि अगर मैंने इसको इकरार किया तो ये भी मुझे धोखा ही देगा। तो व्यूअर्स वो नौशरवान को कहेगा कम नहीं, मैं नहीं कर सकती क्योंकि मेरा ये फैसला मेरा बाप करेगा और मैंने अपने बाप को बहुत ज़्यादा दुख भी पहुंचाया है। ये नौशरवान को इनकार करके इसके सामने से जाएगी। तो व्यूअर्स आप ही बताएं क्या नौशरवान और दुआ की शादी हो सकती है? आप चाहते हैं कि हो जाए? अपना राय इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़ व्यूअर्स। ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स नौशरवान अपने सर्वेंट से कहेगा कि तुम जाओ और दुआ को मेरे पैगाम पहुंचाओ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि नौशरवान वो दुआ तो मेरी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती और वो मुझसे बात नहीं करना चाहती। व्यूअर्स आप देखेंगे कि नौशरवान कहेगा कि मैं खुद जाऊंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब नौशरवान जाएगा और दुआ से मिलने के लिए पैगाम भेजेगा तो दुआ बाहर निकलेगी और देखेगी कि एक बहुत खूबसूरत और एक अमीर तरीन शख्स उसके सामने खड़ा होता है और वो अपना तारुफ करके उसको बोलेगा कि दुआ मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ जवाब में कहेगी कि
میں کبھی بھی اس طرح کی باتوں میں نہیں آنے والی اور میں اس طرح کے تعلقات نہیں بنانا چاہتی ویورز، کیونکہ آلریڈی اس کے ساتھ پراز نے دھوکہ کیا ہے اور پراز کا دھوکہ اس کے سامنے یہ وہ سوچے گی کہ پراز نے بھی مجھے دھوکہ ہی دے دیا، اس طرح یہ سب مرد ایک جیسے ہیں اور مجھے سبھی دھوکہ دے دیں گے ویورز۔ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ بات انکار کرے گی دعا تو نوشروان اسے نکاح کا کہے گا کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر ویورز وہ بہت زیادہ سوچ میں پڑ جائے گی کہ پراز نے تو کبھی بھی اس طرح کے ڈائریکٹلی مجھ سے ایسی بات نہیں کی تھی اور یہ مجھ سے ڈائریکٹلی نکاح کا کہہ رہا ہے، لیکن پھر بھی ویورز وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہے، دعا ڈر رہی ہے اور سوچتی ہے کہ اگر میں نے اس کو اقرار کیا تو یہ بھی مجھے دھوکہ ہی دے گا۔ تو ویورز وہ نوشروان کو کہے گا کم نہیں، میں نہیں کر سکتی، کیونکہ میرا یہ فیصلہ میرا باپ کرے گا اور میں نے اپنے باپ کو بہت زیادہ دکھ بھی پہنچایا ہے۔ یہ نوشروان کو انکار کر کے اس کے سامنے سے جائے گی۔ تو ویورز آپ ہی بتائیں کیا نوشروان اور دعا کی شادی ہو سکتی ہے؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہو جائے؟ اپنا رائے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب پر سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز نوشروان اپنے سرونٹ سے کہے گا کہ تم جا اور دعا کو میرے پیغام پہنچا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ نوشروان وہ دعا تو میری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتی اور وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نوشروان کہے گا کہ میں خود جاؤں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب نوشروان جائے گا اور دعا سے ملنے کے لیے پیغام بھیجے گا تو دعا باہر نکلے گی اور دیکھے گی کہ ایک بہت خوبصورت اور ایک امیر ترین شخص اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور وہ اپنا تعارف کر کے اس کو بولے گا کہ دعا میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا جواب میں کہے گی کہ میں کبھی بھی اس طرح کی باتوں میں نہیں آنے والی اور میں اس طرح کے تعلقات نہیں بنانا چاہتی ویورز، کیونکہ آلریڈی اس کے ساتھ پراز نے دھوکہ کیا ہے اور پراز کا دھوکہ اس کے سامنے یہ وہ سوچے گی کہ پراز نے بھی مجھے دھوکہ ہی دے دیا، اس طرح یہ سب مرد ایک جیسے ہیں اور مجھے سبھی دھوکہ دے دیں گے ویورز۔ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ بات انکار کرے گی دعا تو نوشروان اسے نکاح کا کہے گا کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر ویورز وہ بہت زیادہ سوچ میں پڑ جائے گی کہ پراز نے تو کبھی بھی اس طرح کے ڈائریکٹلی مجھ سے ایسی بات نہیں کی تھی اور یہ مجھ سے ڈائریکٹلی نکاح کا کہہ رہا ہے، لیکن پھر بھی ویورز وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہے، دعا ڈر رہی ہے اور سوچتی ہے کہ اگر میں نے اس کو اقرار کیا تو یہ بھی مجھے دھوکہ ہی دے گا۔ تو ویورز وہ نوشروان کو کہے گا کم نہیں، میں نہیں کر سکتی، کیونکہ میرا یہ فیصلہ میرا باپ کرے گا اور میں نے اپنے باپ کو بہت زیادہ دکھ بھی پہنچایا ہے۔ یہ نوشروان کو انکار کر کے اس کے سامنے سے جائے گی۔ تو ویورز آپ ہی بتائیں کیا نوشروان اور دعا کی شادی ہو سکتی ہے؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہو جائے؟ اپنا رائے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب پر سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز نوشروان اپنے سرونٹ سے کہے گا کہ تم جا اور دعا کو میرے پیغام پہنچا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ نوشروان وہ دعا تو میری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتی اور وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نوشروان کہے گا کہ میں خود جاؤں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب نوشروان جائے گا اور دعا سے ملنے کے لیے پیغام بھیجے گا تو دعا باہر نکلے گی اور دیکھے گی کہ ایک بہت خوبصورت اور ایک امیر ترین شخص اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور وہ اپنا تعارف کر کے اس کو بولے گا کہ دعا میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا جواب میں کہے گی کہ میں کبھی بھی اس طرح کی باتوں میں نہیں آنے والی اور میں اس طرح کے تعلقات نہیں بنانا چاہتی ویورز، کیونکہ آلریڈی اس کے ساتھ پراز نے دھوکہ کیا ہے اور پراز کا دھوکہ اس کے سامنے یہ وہ سوچے گی کہ پراز نے بھی مجھے دھوکہ ہی دے دیا، اس طرح یہ سب مرد ایک جیسے ہیں اور مجھے سبھی دھوکہ دے دیں گے ویورز۔ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ بات انکار کرے گی دعا تو نوشروان اسے نکاح کا کہے گا کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر ویورز وہ بہت زیادہ
सोच में पड़ जाएगी कि फराज ने तो कभी भी इस तरह के डायरेक्टली मुझसे ऐसी बात नहीं की थी और ये मुझसे डायरेक्टली निकाह का कह रहा है। लेकिन फिर भी व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा डर रही है, दुआ डर रही है और सोचती है कि अगर मैंने इसको इकरार किया तो ये भी मुझे धोखा ही देगा। तो व्यूअर्स वो नौशरवान को कहेगा कम नहीं, मैं नहीं कर सकती, क्योंकि मेरा ये फ़ैसला मेरा बाप करेगा और मैंने अपने बाप को बहुत ज़्यादा दुख भी पहुंचा है। ये नौशरवान को इनकार करके इसके सामने से जाएगी। तो व्यूअर्स आप ही बताएं, क्या नौशरवान और दुआ की शादी हो सकती है? आप चाहते हैं कि हो जाए? अपना राय इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़ व्यूअर्स। ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स नौशरवान अपने सर्वेंट से कहेगा कि तुम जाओ और दुआ को मेरे पैगाम पहुंचा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि नौशरवान वो दुआ तो मेरी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती और वो मुझसे बात नहीं करना चाहती। व्यूअर्स आप देखेंगे कि नौशरवान कहेगा कि मैं खुद जाऊंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब नौशरवान जाएगा और दुआ से मिलने के लिए पैगाम भेजेगा तो दुआ बाहर निकलेगी और देखेगी कि एक बहुत खूबसूरत और एक अमीर तरीन शख्स उसके सामने खड़ा होता है और वो अपना तारुफ करके उसको बोलेगा कि दुआ मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ जवाब में कहेगी कि मैं कभी भी इस तरह की बातों में नहीं आने वाली और मैं इस तरह के ताल्लुकात नहीं बनाना चाहती। व्यूअर्स क्योंकि ऑलरेडी इसके साथ फराज ने धोखा किया है और फराज का धोखा इसके सामने ये वो सोचेगी कि फराज ने भी मुझे धोखा ही दे दिया। इस तरह ये सब मर्द एक जैसे हैं और मुझे सभी धोखा दे देंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब ये बात इनकार करेगी दुआ तो नौशरवान उसे निकाह का कहेगा कि मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। ये सुनकर व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा सोच में पड़ जाएगी कि फराज ने तो कभी भी इस तरह के डायरेक्टली मुझसे ऐसी बात नहीं की थी और ये मुझसे डायरेक्टली निकाह का कह रहा है। लेकिन फिर भी व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा डर रही है, दुआ डर रही है और सोचती है कि अगर मैंने इसको इकरार किया तो ये भी मुझे धोखा ही देगा। तो व्यूअर्स वो नौशरवान को कहेगा कम नहीं, मैं नहीं कर सकती, क्योंकि मेरा ये फ़ैसला मेरा बाप करेगा और मैंने अपने बाप को बहुत ज़्यादा दुख भी पहुंचा है। ये नौशरवान को इनकार करके इसके सामने से जाएगी। तो व्यूअर्स आप ही बताएं, क्या नौशरवान और दुआ की शादी हो सकती है? आप चाहते हैं कि हो जाए? अपना राय इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़ व्यूअर्स। ड्रामा सीरियल के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे व्यूअर्स नौशरवान अपने सर्वेंट से कहेगा कि तुम जाओ और दुआ को मेरे पैगाम पहुंचा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगा कि नौशरवान वो दुआ तो मेरी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती और वो मुझसे बात नहीं करना चाहती। व्यूअर्स आप देखेंगे कि नौशरवान कहेगा कि मैं खुद जाऊंगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब नौशरवान जाएगा और दुआ से मिलने के लिए पैगाम भेजेगा तो दुआ बाहर निकलेगी और देखेगी कि एक बहुत खूबसूरत और एक अमीर तरीन शख्स उसके सामने खड़ा होता है और वो अपना तारुफ करके उसको बोलेगा कि दुआ मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दुआ जवाब में कहेगी कि मैं कभी भी इस तरह की बातों में नहीं आने वाली और मैं इस तरह के ताल्लुकात नहीं बनाना चाहती। व्यूअर्स क्योंकि ऑलरेडी इसके साथ फराज ने धोखा किया है और फराज का धोखा इसके सामने ये वो सोचेगी कि फराज ने भी मुझे धोखा ही दे दिया। इस तरह ये सब मर्द एक जैसे हैं और मुझे सभी धोखा दे देंगे। व्यूअर्स आप देखेंगे कि जब ये बात इनकार करेगी दुआ तो नौशरवान उसे निकाह का कहेगा कि मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। ये सुनकर व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा सोच में पड़ जाएगी कि फराज ने तो कभी भी इस तरह के डायरेक्टली मुझसे ऐसी बात नहीं की थी और ये मुझसे डायरेक्टली निकाह का कह रहा है। लेकिन फिर भी व्यूअर्स वो बहुत ज़्यादा डर रही है, दुआ डर रही है और सोचती है कि अगर मैंने इसको इकरार किया तो ये भी मुझे धोखा ही देगा। तो व्यूअर्स वो नौशरवान को कहेगा कम नहीं, मैं नहीं कर सकती, क्योंकि मेरा ये फ़ैसला मेरा बाप करेगा और मैंने अपने बाप को बहुत ज़्यादा दुख भी पहुंचा है। ये नौशरवान को इनकार करके इसके सामने से जाएगी।
تو ویورز آپ ہی بتائیں کیا نوشیروان اور دعا کی شادی ہو سکتی ہے؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہو جائے؟ اپنا رائے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب پر سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز نوشیروان اپنے سرونٹ سے کہے گا کہ تم جا اور دعا کو میرے پیغام پہنچا. ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ نوشیروان وہ دعا تو میری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتی اور وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتی. ویورز آپ دیکھیں گے کہ نوشیروان کہے گا کہ میں خود جاؤں گا. ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب نوشیروان جائے گا اور دعا سے ملنے کے لیے پیغام بھیجے گا تو دعا باہر نکلے گی اور دیکھے گی کہ ایک بہت خوبصورت اور ایک امیر ترین شخص اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور وہ اپنا تعارف کر کے اس کو بولے گا کہ دعا میں تم سے محبت کرتا ہوں. ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا جواب میں کہے گی کہ میں کبھی بھی اس طرح کی باتوں میں نہیں آنے والی اور میں اس طرح کے تعلقات نہیں بنانا چاہتی. ویورز کیونکہ آلریڈی اس کے ساتھ پراز نے دھوکہ کیا ہے اور پراز کا دھوکہ اس کے سامنے ہی ہے. وہ سوچے گی کہ پراز نے بھی مجھے دھوکہ ہی دے دیا. اس طرح یہ سب مرد ایک جیسے ہیں اور مجھے سبھی دھوکہ دے دیں گے. ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب یہ بات انکار کرے گی دعا تو نوشیروان اسے نکاح کا کہے گا کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں. یہ سن کر ویورز وہ بہت زیادہ سوچ میں پڑ جائے گی کہ پراز نے تو کبھی بھی اس طرح کے ڈائریکٹلی مجھ سے ایسی بات نہیں کی تھی اور یہ مجھ سے ڈائریکٹلی نکاح کا کہہ رہا ہے. لیکن پھر بھی ویورز وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہے. دعا ڈر رہی ہے اور سوچتی ہے کہ اگر میں نے اس کو اقرار کیا تو یہ بھی مجھے دھوکہ ہی دے گا. تو ویورز وہ نوشیروان کو کہے گا کم نہیں، میں نہیں کر سکتی کیونکہ میرا یہ فیصلہ میرا باپ کرے گا اور میں نے اپنے باپ کو بہت زیادہ دکھ بھی پہنچا ہے. یہ نوشیروان کو انکار کر کے اس کے سامنے سے جائے گی. تو ویورز آپ ہی بتائیں کیا نوشیروان اور دعا کی شادی ہو سکتی ہے؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہو جائے؟ اپنا رائے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب پر سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز نوشیروان اپنے سرونٹ سے کہے گا کہ تم جا اور دعا کو میرے پیغام پہنچا. ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ نوشیروان وہ دعا تو میری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتی اور وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتی. ویورز آپ دیکھیں گے کہ نوشیروان کہے گا کہ میں خود جاؤں گا. ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب نوشیروان جائے گا اور دعا سے ملنے کے لیے پیغام بھیجے گا تو دعا باہر نکلے گی اور دیکھے گی کہ ایک بہت خوبصورت اور ایک امیر ترین شخص اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور وہ اپنا تعارف کر کے اس کو بولے گا کہ دعا میں تم سے محبت کرتا ہوں. ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا جواب میں کہے گی کہ میں کبھی بھی اس طرح کی باتوں میں نہیں آنے والی اور میں اس طرح کے تعلقات نہیں بنانا چاہتی. ویورز کیونکہ آلریڈی اس کے ساتھ پراز نے دھوکہ کیا ہے اور پراز کا دھوکہ اس کے سامنے ہی ہے. وہ سوچے گی کہ پراز نے بھی مجھے دھوکہ ہی دے دیا. اس طرح یہ سب مرد ایک جیسے ہیں اور مجھے سبھی دھوکہ دے دیں گے. ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب یہ بات انکار کرے گی دعا تو نوشیروان اسے نکاح کا کہے گا کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں. یہ سن کر ویورز وہ بہت زیادہ سوچ میں پڑ جائے گی کہ پراز نے تو کبھی بھی اس طرح کے ڈائریکٹلی مجھ سے ایسی بات نہیں کی تھی اور یہ مجھ سے ڈائریکٹلی نکاح کا کہہ رہا ہے. لیکن پھر بھی ویورز وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہے. دعا ڈر رہی ہے اور سوچتی ہے کہ اگر میں نے اس کو اقرار کیا تو یہ بھی مجھے دھوکہ ہی دے گا. تو ویورز وہ نوشیروان کو کہے گا کم نہیں، میں نہیں کر سکتی کیونکہ میرا یہ فیصلہ میرا باپ کرے گا اور میں نے اپنے باپ کو بہت زیادہ دکھ بھی پہنچا ہے. یہ نوشیروان کو انکار کر کے اس کے سامنے سے جائے گی. تو ویورز آپ ہی بتائیں کیا نوشیروان اور دعا کی شادی ہو سکتی ہے؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہو جائے؟ اپنا رائے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب پر سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز نوشیروان اپنے سرونٹ سے کہے گا کہ تم جا اور دعا کو میرے پیغام پہنچا. ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ نوشیروان
وہ دعا تو میری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتی اور وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نوشروان کہے گا کہ میں خود جاؤں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب نوشروان جائے گا اور دعا سے ملنے کے لیے پیغام بھیجے گا تو دعا باہر نکلے گی اور دیکھے گی کہ ایک بہت خوبصورت اور ایک امیر ترین شخص اس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور وہ اپنا تعارف کر کے اس کو بولے گا کہ دعا میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دعا جواب میں کہے گی کہ میں کبھی بھی اس طرح کی باتوں میں نہیں آنے والی اور میں اس طرح کے تعلقات نہیں بنانا چاہتی ویورز، کیونکہ آلریڈی اس کے ساتھ پراز نے دھوکہ کیا ہے اور پراز کا دھوکہ اس کے سامنے ہی ہے۔ وہ سوچے گی کہ پراز نے بھی مجھے دھوکہ ہی دے دیا، اس طرح یہ سب مرد ایک جیسے ہیں اور مجھے سبھی دھوکہ دے دیں گے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب یہ بات انکار کرے گی دعا تو نوشروان اسے نکاح کا کہے گا کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر ویورز وہ بہت زیادہ سوچ میں پڑ جائے گی کہ پراز نے تو کبھی بھی اس طرح کے ڈائریکٹلی مجھ سے ایسی بات نہیں کی تھی اور یہ مجھ سے ڈائریکٹلی نکاح کا کہہ رہا ہے، لیکن پھر بھی ویورز وہ بہت زیادہ ڈر رہی ہے، دعا ڈر رہی ہے اور سوچتی ہے کہ اگر میں نے اس کو اقرار کیا تو یہ بھی مجھے دھوکہ ہی دے گا۔ تو ویورز وہ نوشروان کو کہے گا کم نہیں، میں نہیں کر سکتی، کیونکہ میرا یہ فیصلہ میرا باپ کرے گا اور میں نے اپنے باپ کو بہت زیادہ دکھ بھی پہنچا ہے۔ یہ نوشروان کو انکار کر کے اس کے سامنے سے جائے گی۔ تو ویورز آپ ہی بتائیں کیا نوشروان اور دعا کی شادی ہو سکتی ہے؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہو جائے؟ اپنا رائے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب پر سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے ویورز نوشروان اپنے سرونٹ سے کہے گا کہ تم جا اور دعا کو میرے پیغام پہنچا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گا کہ نوشروان وہ دعا تو میری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتی اور وہ مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ نوشروان کہے گا کہ میں خود جاؤں گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ جب نوشروان جائے گا اور دعا سے ملنے کے لیے پیغام بھیجے گا تو دعا باہر نکلے گی اور دیکھے گی کہ ایک بہت خوبصورت